औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है उमर दराज। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज 3-4 खबरें हैं जिनके ऊपर बात करनी है। सबसे पहले तो ये खबर है कि नवाज शरीफ साहब को अदालत ने उनके घर की दहलीज के ऊपर इंसाफ फराहम कर दिया, और ऐसा सस्ता और ऐसा फौरी इंसाफ जो कि आज तक किसी को नहीं मिला, जिसकी नज़ीर आज तक पूरे बरसगीर में शायद नहीं मिलेगी। ऐसा इंसाफ उनको मुहैया किया गया है, उसके ऊपर बात करेंगे। और उसके अलावा बात करेंगे जनाब अली कि ट्विटर के मुकाबले में एक नई एप्लीकेशन आई है, सोशल मीडिया ऐप आई है। उसके हवाले से थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे कि वो कैसे वर्क कर रही है, उसके ऊपर अकाउंट कैसे बनाया जाता है, और उसने अब तक कितने जो माइलस्टोन हैं वो अचीव कर लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले बात करते हैं कि लाहौर की एक एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ केस सुना। वो केस ये था कि नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया गया था। वो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर मुल्क से बाहर गए थे 2 हफ्ते के लिए, लंदन दवाई लेने के लिए, और फिर अभी तक वो वापस नहीं आए। उसके बाद फिर सुप्रीम अदालत जो है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, उसने उनको नाअहल इश्तिहारी करार दे दिया था। और जो बंदा इश्तिहारी हो जाता है पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, उसकी सारी जायदादें, उसके सारे असासे जो हैं वो ज़ब्त कर लिए जाते हैं, और उसके सारा कुछ जो भी उसके नाम पे होता है वो सारा कुछ ज़ब्त और मुंजमद कर लिया जाता है। लेकिन और इश्तिहारी की जो उसकी जो माफ़ी है, जो तलाफ़ी है, वो उसी वक्त मुमकिन है जब वो बंदा अदालत में आकर अपने आप को प्रेजेंट करता है और अदालत के सामने सरनगू होकर माफ़ी मांगता है, या अपना जो कानूनी केस है वो कानूनी तरीके से लड़ता है। लेकिन यहाँ पे तो एक अजीब ही मंतक सामने आई, यहाँ पे अजीब कार्रवाई देखी गई। जज भी अजीब था और सारा कुछ जजमेंट भी अजीब थी। आपको उस केस का अहवाल बताऊं कि ये केस था प्लाट्स, जो नवाज शरीफ के नाम पे प्लाट्स हैं, उनके खिलाफ नाअहली का और इश्तिहारी होने का। तो उसमें उनको बिल्कुल बरी कर दिया गया, और जज ने जो रिमार्क्स दिए वो आप सुने तो आप हैरान रह जाएंगे कि ये जज रिमार्क्स दे रहा है या नून लीग का कोई वजीर या कोई मशीर, जैसे कहता तारड़ या मरियम औरंगज़ेब ऐसे ऐसे बयानात देती हैं, या वो जवेद लतीफ़ वो ऐसे बयानात देते हैं। जज साहब ने ये रिमार्क्स दिए। तो आपको इस बात से, जब जज के आप रिमार्क्स सुनेंगे तो आपको इस बात से अंदाज़ा हो जाएगा कि जज कितना जानिबदार है, गैर जानिबदार है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि जज साहब के सामने ये केस पेश किया गया। उन्होंने इस केस की समाअत को बड़ा मुख्तसर से वक्त में मुकम्मल किया, और उन्होंने इसको उसका फ़ैसला करते हुए ये लिखा, तहरीरी फ़ैसला, कि नवाज शरीफ को इस केस में पिछली हुकूमत ने सियासी इंतकाम की सूरत में उनसे सियासी इंतकाम लिया, और उनका कोई इसमें अमल दखल नहीं है इन प्लाटों के ख़रीद फ़रोख्त के हवाले से, लिहाजा उनको बरी किया जाता है। और उसके अलावा जो उनके इख्तियार में भी नहीं था, उनकी अदालत में केस लगा ही नहीं था, उसका फ़ैसला भी उन्होंने दे दिया। उन्होंने फ़ैसला करना था कि नवाज शरीफ के जो प्लाट्स वगैरह हैं उनमें जो ख़रीद फ़रोख्त है वो उसमें खुर्द बुर्द का केस था, तो उसके ऊपर तो चलो वो फ़ैसला दे सकते थे, सुना सकते थे। लेकिन जब उन्होंने ये फ़ैसला दिया कि नवाज शरीफ को इश्तिहारी जो है वो अदालत की तरफ से करार दिया गया है, और वो हम अपना फ़ैसला वापस लेते हैं, हम नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार नहीं देते, बल्कि वो एक अच्छे इंसान है, उनको इश्तिहारी करार देना जुर्म है। तो ये अदालत ने ये भी फ़ैसला सुना दिया। हालांकि ये रेफरेंस ही नहीं था, ये रेफरेंस ही नहीं था कि नवाज शरीफ की जो है वो ख़त्म की जाए इश्तिहारी, क्योंकि ये अब इसलिए ख़त्म करवाया जा रहा है कि नवाज शरीफ हो सकता है आने वाले दिनों में पाकिस्तान में लैंड करें और उनको कहीं पे पकड़ने की कोशिश की जाए, या क्योंकि वो अदालत को मतलूब है, अदालत से ही गए हुए हैं, तो ज़रूरी है कि फोर्सेस जो है वो उनको एयरपोर्ट के ऊपर भी धर लें। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये सारी चीज़ें पहले से ही सेटल आउट करनी शुरू कर दी हैं कि नवाज शरीफ को जो है वो उस एयरपोर्ट के ऊपर कोई बंदा तंग ना करे, और वो एक तहरीरी फ़ैसला लेकर उनके सामने पेश कर दें कि ये देखें जी, ये एहतसाब अदालत लाहौर ने
نواز شریف کی جو اشتہاری ہے اس کو ختم کر دیا ہے، اور ان کا یہ فیصلہ آپ کے سامنے ہے، تو یہ ان کو پریزنٹ کیا جا سکے، تو یہ ایک چیز ہو گئی۔ اس طرح سے نواز شریف کو جو عدالتیں ہیں وہ اس طرح سے انصاف فراہم کر رہی ہیں کہ وہ ادھر موجود ہی نہیں ہے، تھوڑے سے عرصے میں ایک ریفرنس آتا ہے، اس کے اوپر جو ریفرنس دائر ہی نہیں ہوا اس کے اوپر بھی فیصلہ سنا دیا جاتا ہے۔ تو یہ تو ایسے لگتا ہے جیسے کہ اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ کسی اور نے تحریر کیا ہے اور وہ بنی گالا سے آیا ہے۔ تو جج صاحب کو بھی تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ جو فیصلہ پڑھ کے سنا رہے ہیں، آپ کو اپنے منصب کا تو کم از کم خیال رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ کو جتنا بھی محبت انس اور کسی بھی شخص سے ہوگا وہ ایک اپنی جگہ پہ ہے، لیکن آپ کا منصب اور آپ کا جو ادارہ ہے اس کا بھی تقدس ہے، تھوڑا سا اس کو بھی تھوڑا دیکھ لیا کریں، اور آپ نے ایک حلف بھی اٹھایا ہوا ہے، اس حلف کی پاسداری بھی کر لیا کریں کہ آپ کیا کام کیا کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کم سے کم قانون کی زبان تو بولے نا۔ آپ نون لیگ کے لیڈرانز اور ان کے جو مشیران وغیرہ ہیں اور ان کے چمٹے کڑچے، ان کی زبانیں تو مت بولے نا بھائی۔ آپ پاکستان کی عدالت کے چیف جج ہے، تو آپ کو قانون کی زبان بولنی چاہیے، پاکستان کے قانون کی، نہ کہ آپ کو نون لیگ کے قانون کی زبان بولنی چاہیے۔ تو برائے مہربانی اس کے اوپر نظر ثانی کریں، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ ٹک سکے گا۔ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی اور چیلنج ہو جائے گا، یہ فیصلہ جو ہے اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور یہ فیصلہ پھر اڑ جائے گا، اور ہونا بھی ایسا ہی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جناب مارک زکر برگ ہیں جو کہ انسٹاگرام اور فیس بک کے مالک ہیں، امریکہ میں وہ رہتے ہیں، اور انہوں نے ٹویٹر کے مقابلے میں ایک ایپ متعارف کروائی جو کہ انسٹاگرام سے منسلک ہے۔ انہوں نے ایک ایپ متعارف کروائی جس کا نام ہے تھریڈز ود انسٹاگرام، اور انہوں نے یہ ایپ ان کا یہ کہنا تھا کہ ٹویٹر کے اوپر جو پابندیاں اس وقت ایلن ماسک جو کہ ایک خبتی سا بندہ ہے اس کی جانب سے لگائی جا رہی ہیں، تو ہم یہ ایپ متعارف کروانے جا رہے ہیں جو کہ ٹویٹر کا مقابلہ کرے گی، اور لوگ اس کے اوپر آزادانہ اپنا اظہار خیال کر سکیں گے ٹویٹر کی طرح۔ اور انہوں نے پہلے ہی دن ان کے لانچ کے جناب 50 ملین لوگوں نے اس ایپ کے اوپر اکاؤنٹس بنا لیے، اور اس میں سب سے زیادہ جو اکاؤنٹس ہیں بڑے بڑے بندوں کے، ان میں عمران خان بھی ایک نام ہے، اور پاکستان میں جو سب سے زیادہ فالو کیے جانے والا اکاؤنٹ ہے اب تک، جب تک میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تب تک ان کے 1,50,000 کے اوپر فالوور ہو چکے ہیں، اور پاکستان میں سب سے زیادہ فالو کیے جانے والا اکاؤنٹ عمران خان صاحب کا ہے اور پی ٹی آئی کا ہے، اور انہوں نے سب سے پہلے تھریڈز پہ اکاؤنٹ بنانے شروع کر دیے ہے، اور تھریڈز کا میرا بھی اکاؤنٹ ہے، میرے اپنے نام سے میں نے بھی بنا لیا ہے، تو آپ بے شک وزٹ کر سکتے ہیں، میرے نام سے سرچ کریں گے تو میرا اکاؤنٹ آ جائے گا۔ اس کے علاوہ جناب تھریڈز جو ہے وہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں خیال ہے کہ یہ چلتی کیسے ہے، کس طرح اس کے اوپر اکاؤنٹ بنایا جاتا ہے، ڈاؤن لوڈ کیسے کیا۔ تھریڈ جو ہے وہ اگر آپ پلے اسٹور پہ یا ایپ اسٹور پہ لکھیں گے کہ تھریڈز، تو آپ وہاں پہ تھریڈز نہیں ملے گی، لیکن آپ کو لکھنا پڑے گا تھریڈز ود انسٹاگرام یا تھریڈز بائی انسٹاگرام، تب آپ کو یہ ایپ ملے گی، اور اس کا لوگو بھی انسٹاگرام سے سیم ملتا جلتا ہی ہے، اور آپ کو نیا اکاؤنٹ نہیں بنانا پڑے گا، بلکہ آپ کا پہلے والا جو انسٹاگرام والا اکاؤنٹ ہے وہی اس کے ساتھ جو ہے وہ لنک ہو جائے گا، اسی کی وجہ سے آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ بن جائے گا، اور وہی ساری سیٹنگ، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، سارا کچھ آپ کا انسٹاگرام والا اٹھا کے اس میں ڈال دیا جائے گا، اور آپ کا تھریڈ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ تو یہ ہے تھریڈ کے بارے میں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ بہت ساری باتیں کریں گے آنے والی اگلی ویڈیو میں، تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ۔